अस्सलामुअलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ गुज़श्ता कई दिनों से माशी मसाइल की दुरुस्त तशख़ीस करते नज़र आ रहे हैं। वज़ीर आज़म का कहना है दुरुस्त है कि मुल्क की तरक्की के लिए नापसंदीदा फैसले करने होंगे, निजकारी का अमल इंतहाई शफ़ाफ होगा, ब्यूरोक्रेसी की रुकावटों को हायल नहीं होने दिया जाएगा। हमें अपने गिरेबानों में झांकने की ज़रूरत है, किसी को इल्ज़ाम नहीं दे सकते। आइंदा 5 साल के दौरान अपनी बरामदात को दुगना करना होगा, ज़राई शोबे में इनकलाब लाना होगा। वज़ीर आज़म ने कहा कि स्मगलिंग का मसला सिर्फ चीनी, गंदम, खाद और स्टील तक ही महदूद नहीं, असलहे समेत और भी बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो स्मगल हो रही हैं। ज़ख़ीरा अंदोज़ी पर काबू पाना लाजमी है। PIA की निजकारी और एयरपोर्ट्स की आउटसोर्सिंग के मामलात में जॉइंट वेंचर बनाए जा सकते हैं। वज़ीर आज़म का कहना है कि कारोबारी बरादरी के साथ 2700 अरब रुपए के मामलात अदालतों में ज़ेर समात हैं। हमने फैसला करना है कि कर्जे लेकर ज़िंदगी गुजारनी है या इज़्ज़त व वक़ार के साथ जीना है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान के लिए ख़तरनाक मरज़ की तशख़ीस करते हुए कहा कि रेंटल बिजनेस माइंड सेट से निकल कर मेहनत करना होगी। अब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की रेंटल बिजनेस माइंड सेट से मुराद क्या है, मगर ये बात तय है कि पाकिस्तान की मईशत को सबसे ज़्यादा नुकसान रेंटल माइंड सेट ने ही पहुँचाया है। 1954 में सीटों और 55 में सेंटों में शमूलियत हो, 1960 में बडाबीर में अमेरिका को जासूसी के लिए सहूलत देना हो, 80 की दहाई में अफगान जंग हो या फिर 9/11 के बाद की सूरत हाल में अमेरिका की जानिब से मेजर नॉन नेटो इत्तेहादी के लक़ब का हुसूल हो, ये सब मिसालें साबित करती हैं कि हुक्मरानों ने पाकिस्तान में सख्त माशी इस्लाहात करने, ठोस ज़रई इस्लाहात करने, टैक्स के निज़ाम को वज़ा करने, अशराफिया की अय्याशियों को रोकने, वसाइल की मुनसिफाना तकसीम, हुनरमंदी पर मबनी तालीम, बढ़ती आबादी के कंट्रोल, सेहत तरक्की में हायल रेड टेप, ब्यूरोक्रेसी के मसाइल, स्मगलिंग, ब्लैक मार्केटिंग, हर माशी शोबे में माफियाज के बढ़ते असर और रसूख को रोकने, कुदरती और मादनी वसाइल से फ़ायदा उठाने के लिए कोई ठोस इक़दामात नहीं किए। कभी पाकिस्तान की जियो स्ट्रेटेजिक पोजीशन को कर्जों और इमदाद के लिए इस्तेमाल किया गया, तो कभी उम्मत मुस्लिमा की दुहाई देकर अरबों से तेल और इमदाद ली गई, और अब IMF से कर्जों के हुसूल को माशी कामयाबी से ताबीर किया जाता है। क्या साम्राज्य की छतरी के सहारे काम कर रहे आलमी माशी इदारों से कर्ज के हुसूल को दुनिया में कहीं भी माशी कामयाबी से ताबीर किया जा सकता है? अब अगर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हमारे मसाइल की दुरुस्त तशख़ीस कर रहे हैं तो ये बात काबिल तारीफ़ है, मगर क्या सिर्फ मरज़ की तशख़ीस ही काफ़ी है या फिर कोई दवा भी की जाएगी? कई सालों तक पंजाब पर हुकूमत करने और वज़ारत उज़्मा के मनसब तक पहुँचने वाली नून लीग की क़यादत अगर वाकई अब की बार माशी मसाइल के हल के लिए संजीदा है, तो ऐसे में बड़ा सवाल यही पैदा होता है कि हुकूमत को 77 साल के मसाइल हल करने में जो बड़े बड़े चैलेंजेस दरपेश आएंगे, उनसे हुकूमत कैसे निपटेगी, और क्या हुकूमत को इन मसाइल से निपटने के लिए ऐसे इदारों की भरपूर मुआवनत भी मिलेगी कि जिन इदारों की मदद के बगैर इन चैलेंजेस से निपटा ही नहीं जा सकता है? इसी मामले पर पैनल के सामने सवाल रखेंगे। पैनल में हमारे साथ हैं अबसार आलम, ज़ैगम खान, शहजाद चौधरी और इफ्तिखार अहमद। आप सभी के लिए सवाल। रेंटल बिजनेस माइंड सेट से निकलना होगा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ। मरज़ की दुरुस्त तशख़ीस कर दी गई, क्या दवा करना भी इतना ही आसान होगा? अबसार साहिब, जहां आज हम खड़े हैं, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ गुज़िश्ता कुछ दिनों से जिस विल का इजहार कर रहे हैं, जो कुछ करना चाह रहे हैं, कर पाएंगे? देखिए, उम्मीद तो हमें यही है कि वो कुछ कर पाएंगे, क्योंकि पहला स्टेप जो होता है बेहतरी की तरफ, उसमें यही है कि आप अपने मर्ज़ की तशख़ीस सही तरह से कर सकें या अपने जो शॉर्टकमिंग्स हैं, ड्रॉबैक्स हैं पॉलिसी लेवल पे, उसका सही निशानदेही कर सकें। तो वो तो आप भी कह रही हैं, तो ज़ाहिर है वो निशानदेही तो सही तरीके से हो गई है, लेकिन इसको करना है, कैसे करना है, ये एक अपहिल टास्क है। और मैं नहीं समझता कि सिर्फ शहबाज शरीफ साहब के कहने से या पार्लियामेंट सिर्फ के कहने से ये सब कुछ हो सकता है। इसमें देखें, जो रेंटल माइंडसेट है ना, ये सबसे पहले तो हमारी रूलिंग एलीट का है। प्रॉब्लम हमारी रूलिंग एलीट से शुरू होता है। जब रूलिंग एलीट का माइंडसेट रेंटल होगा, तो फिर उसके बाद जो नीचे जितने भी तबके हैं उसके, उनको ऑटोमेटिकली उनका कल्चर भी वही बनता जाता है। और बदकिस्मती से हमारी जो पॉलिसी गाइडलाइंस रही हैं शुरू से, जैसे आपने अभी कुछ जिक्र भी किया है, हम सिक्योरिटी के इश्यूज़ हैं या हमारी इकॉनमी को चलाने की बात है, तो हम शॉर्ट टर्म थिंकिंग है हमारी, लॉन्ग टर्म प्लानिंग ही नहीं है, ना थिंकिंग है ना प्लानिंग है। और इसके बाद एक बड़ी अहम चीज़ होती है ओनरशिप। देखें, मैं अपने मसाइल तब हल कर सकता हूँ अपने घर के, अगर मैं उन मसाइल की ओनरशिप लूँ।
हमारे यहाँ ओनरशिप कोई नहीं लेता, हमारे यहाँ इल्ज़ाम दिया जाता है, मसीहा का इंतजार किया जाता है और इल्ज़ाम दिया जाता है। अब सर साहब सबको कतई कलामी की अपने। माजरत, और क्या यही हमारे यहाँ शहबाज हो रहा है। शरीफ साहब ओनरशिप लेकर वो प्लानिंग सामने ला पाएंगे? माजी में भी बड़े बड़े दावे बहुत से हुक्मरान करते रहे। देखें, मैंने आपको कहा ना कि उन्होंने यहाँ तक तो बात कर ली ना कि हमें इस रेंटल माइंडसेट से बाहर निकलना पड़ेगा, ये तो एक उन्होंने इरादे का इजहार किया है। क्या वो ओनरशिप लेंगे इस बात की कि ये सारी जिम्मेदारी इस मुल्क को आगे ले जाने की सबसे पहले पार्लियामेंट की जिम्मेदारी है, उसके साथ जो आपकी एग्जेक्टिव है जिसमें सिविल एंड मिलिट्री दोनों हैं, और साथ जुडिशरी जो है, क्या वो इस स्ट्रगल में आपके साथ हैं? और फिर मीडिया, क्या वो भी ऑन द सेम पेज है या नहीं है? देखिए, हमारे यहाँ मैंने चारों पिलर्स की बात की है, चारों पिलर्स रेंट सीकिंग, ब्यूरोक्रेसी भी डाल लीजिएगा और उसकी अहमियत भी। भाई एग्जेक्टिव का पार्ट है ना ब्यूरोक्रेसी। मैंने कहा सिविल एंड मिलिट्री, मैंने दोनों कहा है, आपने सुना नहीं शायद। तो वो जाहिर है, वो तो इसका हिस्सा है। बात यह है कि सिविल या मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी जो है वो पार्लियामेंटेरियन या एग्जेक्टिव हुकूमत के साथ मिल के अपने मफादात के लिए जो कुछ करती है, और उस पर फिर जाहिर है जुडिशरी अपना हिस्सा मांगती है। ये जुडिशरी भी तो रेंट सीकिंग पे चल रही है ना, कि हमारे पास कितनी पावर। ओनरशिप प्रॉब्लम की नहीं लेते, ओनरशिप क्रेडिट की लेते हैं, ओनरशिप जिम्मेदारी की नहीं लेते, ओनरशिप पावर की लेते हैं। यही प्रॉब्लम है हमारे यहाँ। देखिए, रेंट सीकिंग माइंडसेट से निकलने का सबसे पहला स्टेप ये है कि आपकी ओनरशिप हो, कि आप कहें ये मुल्क हमारा है, मेरा है, और इसमें जो कुछ हो रहा है ये गलत हो रहा है, इसको सही किस तरीके से करना है। जैसे हम कुछ दिन पहले वो बात कर रहे थे प्लास्टिक के इस्तेमाल की। अब अगर ओनरशिप हो कि ये हमारा मुल्क है, प्लास्टिक इसको खराब कर रहा है, तो सिर्फ प्लास्टिक शॉपिंग बैग पे पाबंदी लगाना या प्लास्टिक पे पाबंदी लगाना इसका हल नहीं है। इसका एक होलसम स्ट्रेटजी, लॉन्ग टर्म प्लानिंग होनी चाहिए, जिसमें आप अपने आप को 5-10 साल दें कि हमने 5-10 साल में ये शॉर्ट टर्म मेजर लेने, ये मिड टर्म लेने, ये लॉन्ग टर्म लेने, तब जाके आप उससे छुटकारा हासिल पा सकेंगे। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की बहुत बात होती है। ठीक है, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स में ओनरशिप लेनी पड़ेगी कि जी पहले हम लोगों को ब्रीदिंग स्पेस दें, ताकि लोग कम से कम अपने आईसीयू से बाहर निकल के अपने पाँव पे खड़े हों, और फिर हम सख्त फैसले लें, और उसमें सख्त फैसलों में तमाम हुकूमतें शामिल हों, जिसको हम कहते हैं कि मिनिमम कॉमन एजेंडा सियासी जमातों के दरमियान होना चाहिए। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी जिसका एक इजहार था, उस पर चार्टर ऑफ इकोनॉमी भी होना चाहिए। कोई हुकूमत आए या चली जाए, अगर IMF का प्रोग्राम इस मुल्क के लिए बेहतर है, तो हम यहाँ दानिश्वर यहाँ बैठ के हर हुकूमत को ताने ना दें हमसाइयों की तरह कि जी ये आपने कर दिया तो वो अगर निकलना है एक दफा, पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ानी है, बिजली की कीमतें बढ़ानी है, इस पे सियासत ना हो, PIA को प्राइवेटाइज करना है, पाकिस्तान स्टील मिल को प्राइवेटाइज करना है, एयरपोर्ट्स की हालत बेहतर करनी है, रेलवे स्टेशन की हालत बेहतर करनी है, ट्रेनों की हालत बेहतर करनी है, तो ये चीजें लॉन्ग टर्म प्लानिंग से होंगी, तभी हम रेंट सीकिंग माइंडसेट से निकलेंगे। होता क्या यहाँ पे, देखिए होता यह है कि 3 पिलर्स है ना। फिर वज़ीर आज़म को नहीं पता होता कि वज़ीर आज़म तमाम, मैं आपको ये इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पे बता रहा हूँ, हर वज़ीर आज़म आता है 1.5 से 2 साल की प्लानिंग होती है उसके पास, उसे इतना यकीन नहीं होता कि मैं 1.5 से 2 साल से ज़्यादा निकाल जाऊँगा। एग्जेक्टिव में जो भी बड़ी पोजीशन पे आता है उसके पास मैक्सिमम 3 साल या ज़बरदस्ती लेने 6 साल। सर, जो पिछले वजीर आजम थे वो भी बड़ी श्योरिटी के साथ आए थे, और उम्मीद तो और हालात ये कहते हैं कि इनके पास भी तो ये है सहूलत कि आपके पास वक्त मौजूद है। तो फिर ने पिछलों की बात करी, इस वक्त की मैंने पिछलों की भी की और अब की बार की भी की है। आपने कहा ना 1.5-2 साल होता है, जब आप 5 साल का वोट लेते हैं तो यकीन होना चाहिए ना कि 5 साल के वोट पर आए हैं। नहीं यकीन नहीं होता। मैं आपको इंटरव्यू की बेस पे बता देता हूँ, जो इंटरव्यू दिया है पिछले उस वज़ीर आज़म के जो नेमेसिस थे, आर्मी चीफ साबका ने जो इंटरव्यू दिया है, उसमें उन्होंने कहा है कि हमें पहले साल ही पता चल गया कि हमसे गलती हुई है। सही है। तो उसके बाद तो फिर चलसो चली थे ना, जब भी चले जाते। अभी जो आए हैं, मैं आपको अभी तो इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पर बता रहा हूँ, 1.5-2 साल की है प्लानिंग सिर्फ, और सब जगह ये बात होती भी रहती है, पहले भी होती रही है, आज भी हो रही है कि 1.5-2 साल तकरीबन ये हुकूमत चल जाए तो बड़ी बात है। लेकिन जिन मसाइल का हम शिकार हैं, 1.5-2 साल में हम इन मसाइल से निकलेंगे नहीं। लॉन्ग टर्म प्लानिंग करनी पड़ेगी, और वो तब भी हो सकती है जब ओनरशिप लें। ज़ैगम साहब, शहबाज शरीफ साहब जो बातें कर रहे हैं, स्मगलिंग रोकने, टैक्स लेने, कुछ इनलैंड रेवेन्यू के अफसर मुअत्तल किए हैं, मामला तेजी से बढ़ाए जाएं, ताजिर बरादरी को कह रहे हैं कि टैक्स देना पड़ेगा। माजी के हुक्मरान भी ऐसी बहुत सी बातें और दावे करते रहे, अयूब खान से मुशर्रफ तक भी बस हुई। शहबाज शरीफ साहब क्या कर पाएंगे? खुद भाई वजीर आजम रहे 3 बार। आसान होगा उस माफिया से टकराना जो बड़ी तादाद में पार्लियामान के अंदर भी बैठा हुआ है? वो सपोर्ट मिलेगी क्या?
वज़ीर आज़म साहब इस वक्त ताजरों को टैक्स के लिए रजिस्टर कर रहे हैं। पिछले 25 दिनों में पूरे 105 ताजरों ने रजिस्टर किया है, जिसका मतलब है अगले 2282 साल में पाकिस्तान के तमाम ताजर जो हैं वो रजिस्टर कर चुके होंगे, जिस वक्त मियाँ साहब की 83वीं पीढ़ी जो है वो हुकूमत कर रही होगी। माशाअल्लाह कहूँ मैं यहाँ। मुबारक हो, एक नए दौर का आगाज़ जो है वो होने जा रहा है। अब मियाँ शहबाज शरीफ ने जब रेंटल बिजनेस को ख़त्म करने की बात की, रेंटल बिजनेस माइंडसेट को, मैं तो डर गया कहीं अपने ख़ानदानी कारोबार तो नहीं बंद करने लगे। देखिए, शरीफ फैमिली के अपने कारोबार रेंटल बिजनेस के, रेंटियर बिजनेस की बेहतरीन मिसाल हैं। एक ज़माने में ये स्टील के बिजनेस में थे, बेहतरीन इनोवेटिव बिजनेस में, लेकिन अब शुगर इंडस्ट्री में है। रेंटियर बिजनेस क्या होता है? रेंटियर बिजनेस वो होता है जिसमें मेहनत नहीं करनी पड़ती, इनोवेशन नहीं करना पड़ता, दुनिया से मुकाबला नहीं करना पड़ता। जैसे बेचारा बांग्लादेशी जो है वो शर्टें बना बना के करता है और एक शर्ट में एक बटन गलत हो तो नॉर्वे से खरीदने वाला फोन उठा के उसको झाड़ता है कि क्या बेच रहे हो। और अरबपति बिलियनर बिजनेसमैन जो है वो बांग्लादेश में ढाके में बैठा हुआ यरक जाता है। रेंटियर बिजनेस वो होता है जिसमें फैक्ट्री चल रही है, मैनेजर चला रहा है, अरबों रुपए आ रहे हैं, साहब जाएं सियासत करें, 6 महीने बाद एक दफ़ा चक्कर लगाकर आ जाएं, देख लें हुकूमत से मराद ठीक मिल रही हैं, सड़क बन गई है, वहाँ जो चीज़ें चाहिए वो सरकार ने बना दी हैं, एक्सपोर्ट का जो है वो इजाज़त मिल गई है, सब्सिडी मिल गई है। ये होता है रेंटियर बिजनेस। हमने इस बिजनेस को प्रमोट किया है और कर रहे हैं, और बाकायदा फैसिलिटीज़ देकर कर रहे हैं, और जो असल बिजनेस है उसका गला घोंट रहे हैं। जो पाकिस्तान की इंडस्ट्री है, जो मैन्युफैक्चरिंग है, जो रोज़गार देती है, जो एक्सपोर्ट कर सकती है, उस पर 5 गुना ज़्यादा टैक्स है। और टैक्स किस पर नहीं है? आपने देख लिया, ट्रेडर पर, जिसका आधा माल पाकिस्तानी है, आधा माल उसका स्मगलिंग पर है, और आपने देख लिया 2282 साल में वो टैक्स देंगे। तंबाकू की सनत, जो एटीएम्स हैं इन सियासी जमातों के, सबके आप सेनेटर उठा के देखें, उसमें टोबैको वाले शामिल हैं। हर साल 300 अरब रुपए का टैक्स वो खा जाते हैं। तो क्या मतलब? आप कह रहे हैं कि सिगरेटें बना के बेचो। ये आप एक इंडस्ट्री की बात कर रहे हैं जब नंबर दे रहे हैं, क्या मुमकिन हो पाएगा जिस उम्मीद की बात अब्सार साहब कर रहे थे, या सिर्फ ये बयानात है हमारी तसल्ली के लिए? क्योंकि वो कह रहे हैं 1.5-2 साल की तो सिर्फ प्लानिंग है, उसमें तो फिर सोचा ही जा सकता है। मुझे तो एक्शन 1.5-2 साल की प्लानिंग क्यों है? मुझे पता नहीं कि मैं कल जिंदा रहूंगा या नहीं रहूंगा, अगले साल में होऊंगा या नहीं रहूंगा, तो क्या मैं 1 हफ्ते की प्लानिंग करूंगा? आपको 5 साल का मैंडेट मिला है, चाहे आपको कल मौत आ जाए, चाहे आपको कल कोई निकाल के फेंक दे, आप पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में है, हो सकता है आप पे परसों अदम एतमाद आ जाए, तो आपकी प्लानिंग भी क्या 1-1 हफ्ते की होगी? अफसोस की बात है अगर ये 2-2 साल की प्लानिंग कर रहे हैं तो इस जनाजे से नीचे उतर जाएं। अगर ये 2 साल से आगे सोचने की सलाहियत नहीं रखते तो ये निकले उतरे इस जनाजे से जिस कुर्सी पर वो बैठे हैं। हमें लॉन्ग टर्म प्लानिंग चाहिए, विजन चाहिए। मरना तो आपने वैसे ही है यार, अच्छा काम करके ही मर जाओ। पिछली दफा भी निकल गए थे ना, तो कौम को बर्बाद करके क्यों गए? आप मुझे बताइए, 2017 में $20 बिलियन का करंट अकाउंट डेफिसिट देकर मरना था। यहां से मईशत ठीक करके ही चले जाते, जाना तो बर्बाद तो वैसे ही होना था। तो आपने $20 बिलियन का डेफिसिट क्यों फेंका इस कौम पे? एक्सपोर्ट्स क्यों नहीं बढ़ाई? क्यों डिफेंड करते रहे रुपए पे? जितनी आपके रिजर्व्स थे वो आप डॉलर की कीमत को कम रखने पे उड़ा दिए। लंबाई सोच रहा होता, आज कौम आपकी एहसानमंद होती कि जी वाकई कोई कुर्बानी दी। कुर्बानी भी नहीं देनी, सियासत जो है बचानी है, और सियासत फिर भी नहीं बचती। ठीक हो गया, ये शॉर्ट टर्म विजन का नतीजा होता है, ये इनका मसला है। देखिए, मैं क्विकली 1-2 बातें करूंगा। देखिए, मुझे सिर्फ 1 मिनट और दीजिए। अगर पाकिस्तान को आगे लेकर जाना है तो काबिल लोगों को लाएं। खुदा के वास्ते वजीर आजम साहब, अकबर परवरी को छोड़ें, ये बहुत बड़ी बीमारी है मुस्लिम लीग नवाज की। गवर्नेंस को ठीक करें, इदारों को रिफॉर्म करें, और जहां पे गुंजाइश है वहां निकले। ज़राअत बहुत बड़ी गुंजाइश है उसमें, सर्विस सेक्टर में, और सर्विस सेक्टर में इंडिया ने लीड किया है। और सर्विस सेक्टर का ताल्लुक है तालीम से। बच्चे पढ़ाएं, आपके 2.5 करोड़ बच्चे सड़कों पर हैं, यूनिवर्सिटी आपकी तबाह हाल है। एक विजन लें और एक दफा आप खुदा के वास्ते
असली में सियासत को कुर्बान करके देखें पाकिस्तान की खातिर, दुरुस्त हो फिर देखें कौम आपसे कैसे मोहब्बत मेरिट करती और है। तरजीहात की बात करें, लेकिन इफ्तिखार से एक बड़ी अहम बात की, वही बात को मैं ज़रा मुख्तलिफ अंदाज से रखूंगी। जो सियासी जमातें अपने वोट बैंक को नुकसान ना पहुंचे और तशद्दुद पर माइल हुजूम को ना रोक पाएं, वो सख्त फैसले ना कर पाएं, चाहे वो टैक्स कलेक्शन हो, दुकानदारों, कारखानेदारों या स्टॉक मार्केट वालों से टैक्स की वसूली हो, क्या वो सख्त फैसले करके जिस विजन की बात कर रहे हैं, जो आगे बढ़ने का रास्ता दिखा रहे हैं, कर पाएंगे वो सब कुछ? उनको सख्ती करनी चाहिए और जो इख्तियार उनके पास है उसको इस्तेमाल करना चाहिए, और इस बात में डरना नहीं चाहिए कि नताइज क्या होंगे। आज मैं देख रहा पॉलिटिकल था, कॉस्ट डरा देती आज है। मैं कॉस्ट कोई चीज़ नहीं होती, कॉस्ट का सबको पता होता है। आज मैं देख रहा था अमेरिका के यूनिवर्सिटियों में जो हंगामा हुआ और जिस तरीके से वहाँ पे उस हंगामे से निपटने का फैसला किया गया, वो दुनिया ने देखा। उसकी कॉस्ट कोई ना कोई तो देनी पड़ेगी उनको, लेकिन कॉस्ट तो देनी है अगर आपने आगे जाना है। अभी आपने क्या कहा, तशद्दुद पसंद गिरोह को क्या आपने ये फिक्र समझ उसमें गया? कहना है, वोट बैंक को नुकसान सिर्फ तशद्दुद पुरतशद्दुद जो हजूम होता है उनको रोकने की हिम्मत ना कर तशद्दुद पाए। हजूम को रोकना जरूरत ना। होगा, और उसमें कुछ भी ज़ाया हो जाए कोई परवाह नहीं करनी। गवर्नेंस करनी है तो करें, और करनी चाहिए आपको, क्योंकि आपको इख्तियार दिया गया है। और ये बात जो की अभी कि 105 अफराद ने वो इनकम टैक्स जमा करवाया है, तो 25 दिन। फैसला आप करें। करते हैं दुकानें बंद तो करने दें उनको दुकानें बंद। कितने दिन दुकानें बंद हो जाएंगी, क्या हो जाएगा? आप इससे डरते हैं? अगर आप डरते रहेंगे तो यही तबाही है, ये आगे जाएगी और आप कुछ नहीं कर पाएंगे। जब पैसे नहीं होंगे तो इकॉनमी नहीं चलेगी। मांग तांग के पैसों वाला खेल अब ख़त्म होना चाहिए, वरना ये जितनी भी तनकीद आप पर हो रही है, इस तनकीद के करने वाले दुरुस्त कह रहे हैं फिर आप कि आप में ख्वाहिश ही नहीं है, आप में हिम्मत ही नहीं है, आप में ताकत ही नहीं है, आप गवर्नेंस में नाकाम हो गए हैं। और ये कहना कि तसलसल नहीं है, मैं नहीं मानता। 5 साल मिले एक पार्टी को, 2008 से 13 और 2013 से लेकर 2018 तक एक को मिले। 5 सालों में दुनिया के अंदर सियासी पार्टियों ने अपने अवाम की तकदीर बदल दी है, उन्होंने कंप्रोमाइज़ नहीं किए। ये बात कर रहे थे सिगरेट वालों से, कितने होंगे सेनेटर सिगरेट वाले, क्या कर लेंगे वो आपका? कितनी दफ़ा आपके खिलाफ वोट कास्ट कर लेंगे? माफिया बड़े नहीं हो गए हमारी हुकूमतों से? माफिया को पकड़ना पड़ेगा ना। मैं ये कहने लगा था, आपने मेरी बात छीन ली। सिगरेट के जो हामी सेनेटर हैं कितने होंगे पार्लियामेंट में, क्या कर लेंगे वो किसी बिल के ऊपर? वोट ही नहीं डालेंगे ना, या मीडिया को इस्तेमाल करेंगे, फ़र्क नहीं पड़ेगा। देखिए जी, जहाँ आज हम खड़े हैं, ये वो लम्हा है हमारी ज़िंदगी में कि फ़ैसला ताकतवर करना होगा, नताइज जिसके जो होंगे उसको निपटना होगा। शहबाज शरीफ साहब वो ताकतवर फैसला कर सकते हैं? क्यों नहीं कर लेंगे। सकते? क्यों नहीं कर सकते? क्या अपाज हैं? क्या पार्लियामेंट में उनके पास अक्सरियत नहीं है? क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनको सपोर्ट नहीं कर रही है? क्या दूसरी सियासी जमातें उनके साथ नहीं खड़ी हैं? और कौन सी पाकिस्तान की सियासी जमात होगी बशमूल वो सुन्नी जो इत्तेहाद वाले हैं, क्या वो अपोज करेंगे कि टैक्स मत लो दुकानदारों से? टैक्स का इफ्तिखार साहब, बेस, क्या टैक्स वाकई का मुल्क बेस की ना बढ़ाओ। रूलिंग एलीट बदलना चाहती है, गवर्नेंस बेहतर सवाल है करना अली, चाहती है? क्या आप चाहते हैं कि 800 लोग इस मुल्क को तबाही की तरफ बिल्कुल ले नहीं जाएं? चाहते। नहीं, आप देखें, आवाम के मैंडेट के मुताबिक चीजें हों और गवर्नेंस होनी जी चाहिए। मैं सबसे मैं अहम। मेरा ख्याल है, मैं यही कह रहा हूँ, ज़रा मैं थोड़ी ऊंची आज आवाज़ इस्तेमाल करूँ, क्योंकि आप हमेशा कहती हैं कि इफ्तिखार साहब जब आपकी बारी आती है तो आपके लहजे में वो तेज़ी और तलखी नहीं पाई जाती। तो मैं थोड़ा सा आज मैं अपने आप आप को जाग गए हैं, मुझे लग रहा मैं है। वाज़े तौर पे ये कहना चाहता हूँ, पाकिस्तान की शेख रशीद तो ना बने तलखी के साथ। ये क्या हो गया? शेख रशीद से मिला दिया आपको। शेख रशीद शेख रशीद ना बने, कम से कम तलखी तो भाई लाएं। बैठे शेख रहो रशीद तुम ना भी, बने। मैं सबको मारो, जानता हूँ, मार शेख जाओ, रशीद को भी पकड़ मैं लो। जानता हूँ वो कौन है। सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान की पार्लियामेंट के अंदर कोई भी ऐसा आदमी नहीं है जो पाकिस्तान के अवाम की बेहतरी नहीं चाहता। ठीक हो उसका रवैया और हो सकता है, उसकी पॉलिसीज कुछ और हो सकती हैं, उसका तरीकाकार कुछ हो सकता है, लेकिन वो पाकिस्तान के अवाम से दुश्मनी करने ठीक की हो। जरूरत नहीं कर सकते। दुरुस्त। तो आइए स्टार्ट करें एक नए एरा को, एक और नए इसमें एरा उन लोगों को भी शामिल करें जिनकी हम खुफिया बातें करते हैं कि जी एग्जेक्टिव का पार्ट 1 है, एग्जेक्टिव का पार्ट 2 है, और अदलिया का पार्ट 1 है और अदलिया का पार्ट 2 है। एग्जेक्टिव और अदलिया पाकिस्तान की अगर इस किस्म का फैसला होता है जो अवाम की बेहतरी के लिए वाज़े तौर पे हो, उसमें शफ्तालू ना हो, तो आई एम श्योर कि दे विल स्टैंड
ٹھیک ہو گیا جی، شفتالو پیچھے رکھ کے نئے ایرا کی بات کریں. شہزاد صاحب، شہباز شریف صاحب جب عمران خان صاحب کا دور تھا تو کہتے تھے کہ اداروں کی جتنی حمایت اس حکومت کو مل رہی ہے کسی بھی اور حکومت کو ملتی تو پاکستان پتہ نہیں کہاں سے کہاں تک پہنچ جاتا. خوش قسمتی سے اتری نہیں تو کم از کم اس کے آس پاس کی حمایت اس وقت شہباز شریف صاحب کو بھی مل رہی ہے. آپ کے خیال میں کتنی امید رکھنی چاہیے کہ شہباز شریف صاحب ملک کو کہاں کا کہاں پہنچا دیں گے؟ اچھا، ایک تو یہ ہے کہ یہ اداروں کی سپورٹ والا کام نہیں ہے، یہ تو شہباز شریف صاحب کا اپنا کام ہے، اور میں افتخار صاحب سے مکمل طور پر ان کے کمنٹس کو انڈورس کرتا ہوں. میرے خیال ہے انہوں نے تقریباً جو کرکس ہے وہ سارا بیان کر دیا. یہ اداروں کا کام نہیں ہے، یہ شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہے اور ان کا کام ہے اور ان کی ویژن ہے. اور وہ تو کہہ ہی کہ یہ رہے ہیں نا کہ ہماری کوئی معیشت کو پلٹ کے رکھ دے. تو اگر ان کی اس دماغ میں کوئی ویژن ہے، کوئی سوچ ہے، تو یہ تو پلٹ کے رکھ دینے کا موقع ہے، یہ تو وقت ہے. اور سب لوگ اس انتظار میں ہے کہ ہماری معیشت کب پلٹے گی. اچھا دیکھیے، رینٹیئر مائنڈ سیٹ کی ایک تو تعریف کی انہوں نے زاگم صاحب نے. ایک میں تھوڑا سا بتا دوں، جیسے گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے لیکن آپ انتظار کر رہے ہیں کہ کہیں سے کوئی پیسہ آئے گا، جیسا بھی آئے گا اس سے پھر ہم اپنا خرچہ شروع کریں گے. تو یہ ہے آپ کا حال. گھر میں کچھ بھی نہیں ہے، گھر میں کچھ بھی نہیں ہے ہونے کا مطلب کہ پیداوار آپ کی ہو ہی نہیں رہی. نہ آپ کچھ پیداوار کر رہے ہو، نہ بیچ رہے ہو، نہ ایکسپورٹ. یہ کر رہے ہو کہ یار پیداوار ہونی چاہیے، ایکسپورٹ ہونا چاہیے، لیکن اس کے لیے کر کچھ نہیں رہے آپ. آئی ایم ایف سے جب آپ پیسہ لیتے ہیں تو وہ اصل میں کیا ہوتا ہے، وہ آپ ادھار یا قرض لے کے اصل میں اپنا کسی سے، جس طرح کہتے ہیں کہ رینٹڈ منی، رینٹیئر مائنڈ سیٹ کے ساتھ آپ نے پیسہ آیا، اس پیسے کو خرچ کرنا شروع کر دیا. ہم تو پچھلے کتنے سالوں سے آئی ایم ایف کے ہاتھوں اس طریقے سے رینٹیئر ایک اکانومی چلا رہے ہیں. تو یہ ہے، ہوتا کیا، آئی ایم ایف پیسہ اس لیے دیتا ہے کہ بھائی میں 5 سال کے لیے تمہارے یہاں کچھ نہ کچھ بوجھ اٹھاؤں گا، ان 5 سالوں میں تم اپنی معیشت کو چالو کر لو، پھر سے جو رک چکی ہے، ختم ہو چکی ہے، اس کو چالو کر لو. اب اس چالو کرنے میں بہت سارے کام ہیں، جس کا ایک ذکر ایکسپورٹس کا کرتے ہیں. لیکن اس ایکسپورٹ کی پالیسی شہباز صاحب نے ابھی تک ہمیں کوئی نہیں دی. ان کے کسی وزیر نے نہیں بتایا کہ کرنا کیسے ہے. ڈبل کر دیں گے، ٹرپل کر دیں گے، کیسے کریں گے، کس طرح آپ کا پلان کیا ہے، اس کو کیسے کر دیں گے. انفراسٹرکچر، وہ کہتا ہے جی کہ وہ آئی ٹی کو میں $30 بلین پہ لے جاؤں گا، اس کو پہلے $10 بلین پہ تو لے جاؤ، اور اس کا پھر انفراسٹرکچر ہے آپ کے پاس. صرف وائی فائی فری کرنے میں چند ملکوں کے چند حصوں کے اندر تو نہیں نا انفراسٹرکچر ڈیولپ ہوتا. آپ کے یہاں تو انٹرنیٹ ہی بند رہتا ہے آدھا وقت، تو کس طریقے سے آپ کا آئی ٹی سیکٹر ڈیولپ کرے گا. تو یہ وہ چیزیں جن پہ شہباز صاحب کو فوکس کرنا چاہیے. چند چیزیں میں آپ کو بتاؤں، 2015 کے فگرز ہیں جو میں بتانے لگا ہوں، تقریباً ایسا ہی ایک ایوریج ہے آپ کی. بیسیکلی پروڈکٹیو یا ایکسپورٹ اکانومی نہیں ہے، امپورٹ اکانومی ہے. ہر چیز آپ لیتے ہیں، وہ جو پیسہ ادھار کا لیا ہوتا ہے، قرض کی پیتے تھے میں، اور کہتے تھے کہ ہاں رنگ لائے گی ہماری فاقہ مستی ایک دن. تو وہ فاقہ مستی کہاں کہاں جاتی ہے. 75% آپ کے ملک کے اندر جو پیسہ آپ امپورٹ کرتے ہیں چیزیں ادھار لے کے، اس کے اندر سے 75% یہ جو موبائل ٹیلی فونز ہیں، اسمارٹ ٹیلی فون جنہیں کہتے ہیں، ان میں خرچ ہوتا ہے، اور گاڑیاں خریدنے میں خرچ ہوتا ہے. اور گاڑیاں سب کی سب جو کٹیں ہیں باہر سے آتی ہیں، یہاں اسمبل کر کے آپ کو دے دی جاتی ہیں، اس کو آپ کچھ بھی نہیں بناتے اس کے اندر سے. تو یہ آپ کا 75%. صرف 20% یا 22% ہے جو کہ آپ اصل میں کہتے ہو کہ میں اسے کوئی ویلیو ایڈیشن کروں گا. اصل میں ویلیو ایڈیشن کا حال اس سے بھی کم ہے، 8% کے قریب ہے. ویلیو ایڈیشن ہوگی، کوالٹی آف سٹاف بہتر ہوگا، تو اس کے بعد اس کی ایکسپورٹ ہوگی. تو یہ آپ کی سب سے بڑی کمزوری ہے. جہاں تک پیداوار کے اندر اضافے کا تعلق ہے، آج آپ کی پارلیمنٹ کے اندر گندم کے اوپر بات ہو رہی ہے، پورے پاکستان میں گندم پہ بات ہو رہی ہے. یہ پیداوار میں آپ نے اضافہ کیا اور اس کے بعد ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دیا. یہ تو صرف ایک حصہ تھا گندم کا. سر معاف کیجیے، کپاس کا کیا بنا، معاف کیجیے گا، چینی کا کیا ہوا، چاول کا کیا بنا. ایک منٹ میں ذرا تھوڑی سی بات مکمل کروں. یہ چیزیں ہیں جو کہ ابھی بھی آپ کے اخراجات، اپنی جو محصولات ہیں جو آپ حاصل کرتے ہیں، جو آپ کا ٹیکس ویکس لگا کے سارا جمع کرتے ہیں، اس سے 8% زیادہ ہیں. 800 ارب، 1 خرب کا فرق ہے. 1 خرب آپ کہیں نہ کہیں سے آپ کو چاہیے کھانے پینے کے لیے، ورنہ آپ تنخواہیں بھی نہیں ادا کر سکتے. وہ جیسا جو قرض ہے وہ تو علیحدہ چیز ہے، باقی چیزیں. ایک اور چیز آپ کو بتا دوں، آپ کا 131 ارب کا جو ڈالر کا جو خرچہ نا بیرونی، اس میں سے 99 بلین جو اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں، ان کے حصے کا، ان کے کھاتے کا ہم لے کے چل رہے ہیں، اور باقی 28 کے 30 جو ہے وہ ہمارے حصے، ہم باقی ملک کا آتا ہے. تو جب تک آپ یہ بڑے فیصلے نہیں کرو گے، ٹیکس میں نے کس کو کرنا ہے، کیسے محصولات بڑھانے ہیں، میں نے جو اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائز شہزاد صاحب ٹیکس بڑھا نہیں پا رہے، لوگ رجسٹر نہیں ہو رہے ہیں. مافیاز، جب میں کہوں چینی مافیا، ٹمبر مافیا، سگریٹ مافیا، تعلیمی مافیا، ادویات کمپنیوں کا مافیا، یہ کیسے مطلب ہے کوئی پلان ہے وہ لوگوں کو جو لرن کروایا گیا ہے اتنے سالوں میں وہ ان لرن کروا پائے گی کیا حکومت؟ یہ پولیس ان کے قابو میں ہے، ہر چیز ان کے پاس ہے، لا انفورسمنٹ ان کے پاس ہے. اس کو استعمال کریں. رینجر اور سارے کے سارے یہ انہوں نے یہ فرنٹیئر کور یہاں پہ بٹھا کے رکھی ہوئی ہے. بزنس لانے ہیں، لا انفورسمنٹ کریں، پولیس کو استعمال کریں. پولیس کس لیے رکھی ہوئی ہے؟
बिजली के पैसे पूरे नहीं कर सकते, भाषण हमें रोज रोज देते हैं यहाँ बैठ के, हर रोज टीवी के ऊपर, तो कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा भाई। कुछ ना आप कुछ। ये मुफ्त की मैं पी के आप ये नहीं याशी कर सकते, टपाओ और यहाँ से फिर निकल जाओ यहाँ से। दुरुस्त। जो हो गया सो हो गया, लेकिन मेरा ख्याल है हमारा काम ये है कि उनको याद कराते रहना कि साहब ये चीजें जिससे आपको बेहतर करना पड़ेगा अपने आप को, और अफजाइश और ये जो है ग्रोथ इन योर पैदावार जो है, नॉट नस्ल, अफजाइश नस्ल नहीं, अफजाइश कमोडिटीज वो ब्रेक का पैदा टाइम करो, आ उसको गया। एक्सपोर्ट करो, उसकी बुनियाद पे अपनी इंडस्ट्री को डेवलप करो। वापस आ रहे हैं, कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, नहीं बहुत कुछ करना पड़ेगा शहबाज शरीफ साहब को। उनको ये दरपेश चैलेंजेस की बात हो रही है, उनके घर से भी कुछ चैलेंजेस हैं। हमारे पैनलिस्ट भी कुछ कहना चाह रहे हैं, एक ब्रेक के बाद शामिल करेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। गुज़िश्ता साल अक्टूबर में नवाज शरीफ की वतन वापसी और मीनार पाकिस्तान जलसे के बाद ये बात वाज़ेह तौर पर नजर आने लगी कि नून लीग के अंदर अब मुज़ाहिमत और मुफाहमती धड़े की सियासत नजरी तौर पर ख़त्म हो चुकी है। 8 फरवरी के इंतखाबात तक ये तासुर मजबूती के साथ कायम रहा, मगर 9 फरवरी की सुबह तक जिस तरह के नताइज आए, उन्होंने जहां बहुत सौ की उम्मीदों पर पानी फेर दिया, तो वहीं नून लीग के कई हलकों के लिए इन नताइज को हज़म करना भी मुश्किल हो गया। यही वजह है कि इत्तेहादी हुकूमत कायम होने के बाद साथ ही नून लीग के अंदर खुलकर इख्तिलाफात सामने आने लगे। पहले हिस्से में नून लीग के अंदर 2 ऐसे धड़े उभरे जिनमें से एक असेंबली में पहुंचने में कामयाब रहा और दूसरा नाकाम, मगर फिर इन दोनों धड़ों के अंदर भी इंतहाई अहम मामलात जैसे मौजूदा हुकूमती सेटअप, इंतखाबात, काबीना, नवाज शरीफ की खामोशी समेत बहुत से अहम उमूर पर इख्तिलाफात सामने आने लगे। राना सनाउल्लाह और जावेद लतीफ़ दोनों ही आम इंतखाबात में अपनी अपनी नशस्तों से कामयाब नहीं हुए, मगर इन दोनों का इंतखाबात के बारे में अलग अलग मौक़िफ़ है। जावेद लतीफ़ बार बार ये मौक़िफ़ अपना चुके हैं कि नवाज शरीफ को चौथी बार वज़ीर आज़म बनने से रोका गया है, नवाज शरीफ के साथ धोखा किया गया, इलेक्शन को टारगेट किया गया, यहाँ तक कि शेखुपुरा की 5 नशस्तों को मैनेज करने के लिए 90 करोड़ का इल्ज़ाम लगाया गया। जबकि राना सनाउल्लाह इस मौक़िफ़ को मुकम्मल तौर पर गलत करार देते हैं। उनका कहना है कि ना ही इलेक्शन में किसी को टारगेट किया गया और ना ही नवाज शरीफ की चौथी बार वज़ीर आज़म बनने के हवाले से 2 नंबरी की गई। नून लीग के अहम रहनुमाओं का मौजूदा सेटअप के हवाले से भी मौक़िफ़ किसी से ढका छुपा नहीं। मौजूदा काबीना में नून लीग का पस मंज़र न रखने वाले अफराद को अहम वजारतों पर फाइज करना खुद नून लीग के बाज़ हलकों के लिए तशवीश का बायस बन रहा है। राना सनाउल्लाह तंज के तौर पर कह चुके हैं कि मोहसिन नकवी की मेहरबानी है कि वो वज़ीर दाखिला बनने तक ही राज़ी हो गए, वरना वो वज़ीर आज़म भी बन सकते थे। दिलचस्प बात यह है कि सारी सूरत हाल में नवाज शरीफ खुद खामोश हैं। इस खामोशी के बायस बहुत से सवालात जन्म ले रहे हैं, जैसे कि इंतखाबात हारने वाले धड़ों को नवाज शरीफ की खामोश हिमायत हासिल है। नवाज शरीफ का इंतखाबात पर मौक़िफ़ क्या है? क्या वो भी ये समझते हैं कि उनको वज़ीर आज़म ना बनाने का फैसला पहले ही हो चुका था? क्या मानसहरा से शिकस्त के बाद नवाज शरीफ ने वज़ीर आज़म ना बनने का अखलाकी फैसला खुद किया? काबीना में अहम वजारतों के बारे में नवाज शरीफ का अपना मौक़िफ़ क्या है? और सबसे अहम सवाल तो ये है कि शहबाज हुकूमत, जिसका भी हनीमून पीरियड ही चल रहा है, क्या वो इन इख्तिलाफात को बर्दाश्त करती रहेगी? क्या शहबाज शरीफ को अपोजिशन से भी बड़ा खतरा अपनी ही जमात में मौजूद धड़ेबंदी से हो सकता है? हमारा पैनल इस पर क्या राय रखता है, यही जानेंगे इस सवाल में। शहबाज हुकूमत 2 माह भी नहीं हुए नून लीग के अंदर अहम मामलात पर इख्तिलाफात सर उठाने लगे। क्या नून लीग की अंदरूनी धड़ाबंदी शहबाज शरीफ के लिए ऑपोजिशन से बड़ा चैलेंज बन सकती है? जैगम साहब। जी नहीं, देखिए एक छोटी सी आपको मिसाल दूं। कुछ दिन पहले किसी शहर में किसी ने अपनी शादी पर 3 करोड़ रुपए या इससे कुछ ज्यादा लुटाने का ऐलान किया। अच्छा। अब हजारों लोग वहां पहुंच गए। अब तसव्वुर करें कोई बंदा वहां गया हो बेचारा, अपना खर्चा करके किराया लगा के, और उसको एक नोट भी हाथ ना लगे और खाली हाथ वापस आए, उसके क्या जज्बात होंगे? अब इसी तरीके से आप देखिए कि इतने फार्म 47 लुटाए गए, इतनी बड़ी शादी थी, और जो बेचारे घर खाली हाथ वापस आए, आप उनके जज्बात समझने की भी कोशिश नहीं कर रही। आप उनको कहते हैं वो धड़ेबंदी कर रहे हैं, आप ये कहते हैं कि उन्हें शादी के बारे में कोई बुग़्ज़ आ गया है, शादी से उनको नाराज़गी पैदा हो गई। कुछ भी ऐसा नहीं हुआ। मुस्लिम लीग में कोई इस तरह के इख्तलाफ पैदा नहीं हुए। जो बुनियादी इस वक्त मसला था, जो मौरूसी ट्रांसफ़र का, वो तय हो चुका है। ख़ानदान के अंदर अब कोई मसला नहीं है। मरियम नवाज़ ने ही विरासत संभालनी है। मियाँ नवाज़ शरीफ, जो मैं आपसे पहले इस प्रोग्राम में इलेक्शन से पहले से अर्ज़ कर रहा हूँ कि मियाँ नवाज़ शरीफ का वज़ीर आज़म बनने में इंटरेस्ट नहीं है, उनका मौरूसी ट्रांसफ़र में इंटरेस्ट है। अब तो इरफान सिद्दीकी साहब ने भी कह दिया। आपको पता है इरफान सिद्दीकी उन लोगों में से हैं जो हर वक्त उनके साथ होते हैं, करीब तरीन होते हैं। तो ये भी मियाँ साहब वाली बात भी क्लियर हो गई। ही वॉज नॉट इंटरेस्टेड। उन्होंने कहा अगर अक्सरियत ले भी लेते तो वो इंटरेस्टेड नहीं थे,
کیونکہ وہ تنگ آ چکے ہیں، اس وقت ان کی دلچسپی نہیں ہے، ان کی دلچسپی یہ ہے کہ اب اگلی نسل کو ٹرانسفر کریں، اب آگے جائیں. تو جو کچھ ہوا وہ ان کی مرضی اور ان کے پلان کے مطابق ہوا. ٹھیک. اور اب جب کوئی حکومت میں آتا ہے تو مسئلہ کیا ہوتا ہے؟ ہمارے سسٹم میں، پیٹرنیج کے سسٹم میں سب کو حصہ دینا ہوتا ہے نا. اب 6 ضلعوں کے 30 لیڈر ہیں، ایک طرف پورے ملک کے ریسورسز ہیں، دوسری طرف پورے پنجاب کے ریسورسز ہیں. اور ان 6 ضلعوں کے 30 لوگوں کو سیٹسفائی نہیں کیا جا سکتا. کیسے نہیں کیا جا سکتا؟ بھائی کس کو دینا ہے آپ نے؟ کوئی بلوچستان، سندھ، پنجاب، سندھ، جنوبی پنجاب کو تو نہیں دینا نا، ان 6 ضلعوں کو سارا کچھ دینا ہے، بٹ جائے گا، سب کی تسلی ہو جائے گی. ابھی حکومت میں ہے، مجھے نہیں لگتا کہ مسلم لیگ نواز میں کوئی ٹوٹ پھوٹ کے آثار ہیں. چھوٹی چھوٹی بیان بازی، یہ ہوائی فائر، یہ ٹھس ٹھس چلتی رہتی ہے. نتھنگ سیریس اباؤٹ. درست ہو گیا. افتخار صاحب، کسی بھی مضبوط لیڈر کی جب وزارت عظمیٰ ہوتی ہے تو فوری طور پر اختلافات آسان نہیں ہوتے. ماضی کی بھی حکومتوں کو ہم دیکھیں، چاہے بی بی کی تھی، نواز شریف یا پھر عمران خان کی، یہ جو فوری اختلافات خود نون لیگ کے اندر انتخابات کے بعد سے جیسی آوازیں اور لیڈرز ایک دوسرے پر الزامات لگا رہے ہیں الیکشن اور حکومت سازی کے معاملے کو لے کے، آپ کی رائے بھی ہے کہ یہ کوئی اختلاف نہیں، ایسے ہی بیان بازی ہے، یا شہباز شریف صاحب کنٹرول کر لیں گے اس پورے معاملے کو؟ ایسی بیان بازی میں کون سی خطرناک بات ہے جس سے پاکستان مسلم لیگ نون کی تباہی کا آپ کو اندیشہ ہے؟ اختلافات ہے نا پہلے الیکشن کے معاملے کو. ایسی کوئی اختلاف نہیں ہے. کہاں اختلاف؟ جاوید لطیف صاحب الزام لگا رہے ہیں کہ ان کی حلقے کی 5 سیٹوں پہ 90 کروڑ. جاوید لطیف ایک فرد ہے، وہ الیکشن ہار گیا، وہ اس کی بہت ساری توجیحات پیش کر سکتا ہے. ایک شخص ہے رانا ثناء اللہ، الیکشن ہار گیا اور اس نے کہا کہ میں اپنی شکست کو تسلیم کرتا ہوں، اور اس نے کہا کہ میں پچھلے الیکشن کے مقابلے میں مجھے ووٹ زیادہ ملے لیکن میں الیکشن ہار گیا. تنزن یہ بھی کہتے ہیں نا کہ محسن نقوی وزیر داخلہ تک رہے، وہ وزیر اعظم بھی بن سکتے تھے اپنے وزیر اعظم. کیا آپ محض ایک طنز کی بنا کے اوپر ایک سیاسی پارٹی کے تمام مستقبل کو چیلنج کرنا چاہتی ہیں اور اس کو زیر بحث لانا چاہتی ہیں؟ کمال ہم کر رہے ہیں. ایک فرد نہیں جناب، ایک فرد ہے نا، ایک فرد کے طنز کو ہم بنیاد بنا کے ایک سیاسی پارٹی کی پوری جو سچویشن ہے، جو اس کی پوزیشن ہے، اس پہ بات کرنا چاہ رہے ہیں. نون پنجاب کے جی رہے بالکل ہیں. پر مستقل ایسے بیانات دینا اپنی حکومت، کوئی مستقل بیان اس نے ایسا نہیں دیا. میں نے آپ کو کہہ دیا جاوید، کہہ رہے کوئی اختلافات نہیں ہے نا، میں نے فکرہ جو نہیں کہا میرے منہ میں مت ڈالیے، جو میں کہہ رہا ہوں اس کو سننے کی حوصلہ کیجیے. میں نے یہ کہا کہ جاوید لطیف کی شکست کی وجوہات وہ بہتر جانتے ہیں اور ان کا رد عمل اور ہے. رانا ثناء اللہ اپنی شکست کی وجوہات جانتے ہیں، ان کا رد عمل اور ہے. آپ نے کہا نہیں افتخار صاحب ایک منٹ ٹھہریے. دیکھیں وہ کہتے ہیں کہ ایک جو آدمی ہے وہ پرائم منسٹر نہیں بن سکا اور اس نے ہمارے بڑا احسان کیا. یہ کہہ رہی ہیں نا آپ. ایک سٹیٹمنٹ کو آپ ایک پارٹی کے اندر بہت بڑا اختلاف بتا رہے ہیں. ایبسولوٹلی کوئی اختلاف نہیں ہے. پارٹی کے فورم پر نا میڈیا پر آ کے دیکھیں، جاوید لطیف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ رانا ثناء اللہ صاحب سے پونا گھنٹہ ملے، ان کے پاس ثبوت موجود ہیں جو ان کے ساتھ ہے، ان کی پارٹی کے جو ثبوت ان کے پاس موجود ہیں برائے کرم وہ پاکستان کے عوام سے شیئر کریں. اداروں کے پاس الیکشن ٹریبونلز میں چلے جائیں. چلیں نا، اب ہم کہہ رہے ہیں نا، آپ کے پروگرام میں کہہ رہے ہیں. اگلی بات جو ہے مانسیرے کے انتخاب کے نتائج جب آئے، میں آپ کو یہ تو نہیں کہتا کہ میں آپ کو میں اس کو بہت یقین سے، جیسے ہمارے لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے بڑے ٹاپ کے لوگوں سے تعلق ہیں، اس ٹاپ کے لوگوں میں سے ایک آدمی نے ہم کو یہ بتایا، میں ایسا نہیں کہتا. میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ مانسیرے کے جب نتیجہ آیا اس وقت میاں محمد نواز شریف نے کہا 180H میں کہ جناب یہ جو آپ نے سب انتظام و اہتمام کیا ہے اس کو اکٹھا کریں اور چلیں ہم جاتی عمرہ جاتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ ذرا حوصلہ کیجئے. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ کوئی ایسی خرابی ڈھونڈ لیں اور یہ ہم کر رہے ہیں جمہوریت کی حمایت، اور یہ ہم جمہوریت کو سپورٹ کر رہے ہیں. بجائے ان میں اگر کوئی ایسی چیز ہے ہم اس کو درگزر کر کے لوگوں کو مجبور کریں کہ لوگوں وہ جو کہہ رہے ہیں ان کی بات سنو اور ہم آگے جائیں. ہم کہہ رہے ہیں وہ چل ہی نہیں سکتے، 2 مہینے میں ان کا خاتمہ ہو گیا. آج پارٹی گئی، کل پارٹی گئی. ہم یہ کہہ رہے ہیں ان کی جماعت کے لوگ خود اپنی حکومت کو 2 آدمی یار، 2 خدا کا واسطہ ہے، بہت سارے لوگ جو بیانات دے رہے ہیں، 2 آدمی only 2 persons. اور بھی بہت ہارے ہیں. اس کا مطلب ہے جماعت میں اتنی بھی جمہوریت نہیں کہ اپنے ناراض لوگوں کی بات سن لیں. اور بھی بہت ہارے ہیں. صرف یہ 2 دوست کر رہے ہیں اور ان کو بھی ہم اٹھا رہے ہیں نا. ٹھیک ہے، ہمارا میڈیا ان کو موقع دے رہا ہے. باقی لوگ جو ہارے ہیں وہ میڈیا موقع نہیں دے رہا، وہ خود میڈیا پر آ کر موقع دے رہے ہیں. آپ نہ سنیں ان کو، نہ سنیں مت. مجھے اپنے پروگرام میں رانا ثناء اللہ کو نہیں بلانا چاہیے تھا. اگر بلایا تو میں ذمہ دار ہوں. رانا ثناء اللہ دروازہ کھول کے تو اندر نہیں آ گیا، ایسی بات نہیں ہے. ہم میڈیا والوں کو ایک بات سوچنی چاہیے، خدا کا واسطہ. ایک طرف ہم کہتے ہیں کنٹینیوٹی رہے، ایک طرف ہم کہتے ہیں جمہوریت کا تسلسل رہے، اور ہم جمہوریت کا تسلسل ابھی شروع بھی نہیں ہوا. میں تو خود یہ بات کہہ رہی ہوں. ابھی تو سینٹ کے الیکشن مکمل ہوئے، آج 2 سینیٹر نے حلف اٹھایا ہے.
ٹھیک آج جا کے ایک آپ کے بھی خیال میں ایک کوئی فیز خاص مکمل ہوئی اختلافات ہے نہیں ہے، کوئی پرابلم نہیں بنے گا شہباز حکومت کے لیے؟ یہاں لفظ میں نے پرابلم نہیں بنے گا کہا، میں نے کوئی ایسا لفظ آپ استعمال نہیں کہتے کیا. ہیں کہ آپ آنکھیں بند کریں، آپ کیوں بات کریں؟ میں نے چلیں یہ ایک نہیں بریک کہا، کی اجازت میں نے دیں. کہا کہ آپ ایک بریک. ایکسپلائٹ نہ کریں. ہم کیوں ایکسپلائٹ کریں I گے؟ don't know آپ کیوں آپ ایکسپلائٹ گھر میں کرتے ہیں. مسئلہ رکھیں، I پبلک don't میں know آ کے دو پبلک کے معاملے آدمیوں پہ کی بات کریں تو بات دو ہی نہیں آدمیوں ہوگی. کے کہنے کے روزانہ وہ اوپر دونوں ایک بیٹھ کر سیاسی ایک پارٹی ایک کو گھنٹہ آپ انٹرویو اس ایک بات پہ دیں سیاسی کہ ہمارے پارٹی کو ساتھ آپ یہ ہو گیا کھینچ تو لینا بات تو چاہتے ہوگی ہیں. اس کے اوپر. حیران کن بات ہے بھائی، ایک بریک لینی ہے، حیران بریک کن سے بات واپس ہے. آتے ہیں تو شہزاد صاحب اور رائے آپ کے سامنے رکھیں. پروگرام کے آخری حصے میں ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے. شہزاد صاحب، نواز شریف کی خاموشی پر کیا بہت سی سازشی مفروضات یا گفتگو شروع ہو جاتی ہے؟ بیماری ہے، سمجھوتا کر لیا گیا ہے، غصہ ہے، بہت سے راز ہیں، کہنا نہیں چاہتے ہیں، یا پھر وہ ایک ابھی زغم صاحب نے بات کی کہ موروثی سیاست یا بیٹی کی وزارت اعلیٰ کو بچانا، یا پھر واقعی نواز شریف صاحب کا دل اچاٹ ہو گیا ہے، جیسی سیاست ہمارے یہاں ہوتی ہے اور جو سپیس نہیں سیاستدان کہتا اس کو دی جاتی ہے؟ دیکھیے، اللہ تعالیٰ نواز شریف صاحب کو زندگی دے، سلامتی دے، اور وہ جئیں اپنے سال ہنسی خوشی کے ساتھ. لیکن خدا نخواستہ کوئی انسان، ہر انسان جو ہے وہ تو فانی ہے، کسی بھی وقت کچھ ہو سکتا ہے. تو اگر ہم نواز شریف صاحب پہ اتنا تکیہ کر کے بیٹھا ہوا پورا پاکستان، تو ان کو خدا نخواستہ اگر کچھ ہو جاتا ہے یا ہو گیا تو پھر ہم کیا کریں گے؟ کیا پاکستان میں لیڈرشپ ختم ہو جائے گی؟ سیاست یا یہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں، یہ کیا ہیں؟ یہ ادارہ ہے یا ایک شخصیت ادارہ ہوتی ہے؟ یا تو ہم ان سیاسی پارٹیوں کو ادارہ سمجھیں یا کسی شخصیت کو ادارہ سمجھیں. اور شخصیت کو ادارہ سمجھنا تو بالکل نفی ہے جمہوریت کی اور جمہوری سوچ کی. تو میرا خیال ہے پہلی کریکشن ہمیں یہاں پہ کرنی پڑے گی کہ یہ جو ہم مفروضہ بناتے ہیں کہ نواز شریف کے اپسیٹ ہونے سے یا ان کے اندر اختلاف ہونے سے، دیکھیے اختلاف ایک بالکل نارمل چیز ہے. جو بے نظیر بھٹو کی پارٹی تھی وہ ذوالفقار علی بھٹو والی پیپلز پارٹی نہیں تھی. نئی جنریشن آئی، اس نے اپنی پارٹی کو تبدیل کیا، نئے لوگ آئے، نئے ساتھی شامل ہوئے. اب بلاول بھٹو کی جو پارٹی ہوگی ابھی تو نہیں کہہ سکتے، کیونکہ ابھی بھی زرداری صاحب کا ہولڈ بہت ہے. بلاول بھٹو جب تک اپنے فورس میں آئے گا تو اس پیپلز پارٹی کی اور شکل بدلے گی. اسی طریقے سے پی ایم ایل این کی شکل بدلے گی اور نواز شریف. لیکن اگر یہ ادارہ ہے تو پھر ان شخصیات کے ادھر ادھر ہونے سے اس ادارے کو فرق نہیں پڑنا چاہیے، اور نہ میری نظر میں پڑے گا. پہلی بات ہے. دوسری بات، البتہ آپ کا ایک سوال بالکل ٹھیک ہے اس کے اندر، وہ یہ کہ کیا شہباز شریف کی پرفارمنس پہ اس پہ اثر پڑے گا یا نہیں پڑے گا؟ اور میں سمجھتا ہوں ضرور پڑے گا، ضرور پڑے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ بالکل سے وہ کانفیڈنس یا وہ نالج نہیں ہے، وزڈم نہیں ہے، وہ ابیلٹی نہیں ہے جو کہ وزیر اعظم کے پاس ہونی چاہیے، یا اگر ہے تو وہ کانفیڈنس نہیں ہے جو کہ ان کو اس وقت ہونا چاہیے تھا، جو نظر نہیں آتا. اسی وجہ سے پہلے سوال کے اندر ہم نے کہا وہ باتیں تو کرتے ہیں لیکن حل نہیں دے پا رہے. اور جہاں پر آپ کے ہاں نیچے اتنی چہمگوئیاں ہو رہی ہوں، آپ کے ساتھی ہی آپ کے کیبنٹ میں بیٹھے ہوئے لوگ اور آپ کے ساتھی آ کے اس قسم کی گفتگو کر رہے ہوں، تو آپ کا کانفیڈنس تو ویسے ہی ختم ہو جاتا ہے، شیٹر ہو جاتا ہے. وہ کس بنیاد پہ، کس برتے پہ اپنی پوزیشن سنبھال کے بیٹھے ہوئے ہیں؟ تو اس لیے ان کے ہاں یہ کمزوری ضرور نظر آئے گی اگر ان کے ساتھی اکٹھے مل کے ساتھ نہیں چلیں گے. تو میرا خیال ہے ایک چیز ان کو سوچنی چاہیے، اور کسی بھی سیاسی آدمی کو، کیا طاقتور حلقوں کی حمایت بہتر ہے یا اپنے ساتھیوں کی حمایت بہتر ہے؟ یہ فیصلہ اس سبق کے ساتھ آگے چلنے کے لیے یہ سوچنا چاہیے. تو ہم جہاں طاقتور حلقوں پہ بہت زیادہ تکیہ کیے بیٹھے رہتے ہیں، اس سے ہمارے ساتھی لوز ہو جاتے ہیں. اور جب ساتھی لوز ہو جاتے ہیں تو آپ کی سیاست وہ نہیں رہتی جو آپ کرنا چاہتے ہیں یا آپ کر رہے ہیں یا کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. شہزاد صاحب، آپ کو لگتا ہے یہ جو آپس کی بیانات ہیں یہ غیر ضروری طور پر دو شخصیات کیا کہ ہم چھوڑ سکتے ہیں کہ نئی توجہ کی ضرورت ہے، یا اہم سیاسی رہنما ہیں، کابینہ کا حصہ رہے ہیں ہمیشہ سے مسلم لیگ نون میں، ان کے اس طرح کے بیانات شہباز شریف صاحب کو ہی ایکچولی ڈیمیج کر رہے ہیں اس وقت؟ دیکھیے، یہ تو ہر شخص جو آ کے ٹی وی پہ بات کرتا ہے اپنا اندر دکھاتا ہے اصل میں لوگوں کو. وہ کس قسم کی گفتگو کرتے ہیں، کیا بات کرتے ہیں. ملک کا درد ہے، پارٹی کا درد ہے، اپنے لیڈر کا درد ہے، اپنی ہار کا درد ہے. خواجہ سعد رفیق بھی تو ہارا ہوا ہے، وہ تو آ کے کبھی کی ٹی وی پہ بھی نہیں بات کرتا. لیکن کیا وہ پی ایم ایل این کا ممبر نہیں ہے؟ اسے آپ کو پی ایم ایل این کے بارے میں، اس کی میچورٹی کے بارے میں اندازہ نہیں لگانا چاہیے؟ ہم ان دو شخصیات کو لے کے کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ بہت سے ایسے لوگ اور ہیں جو کہ پی ایم ایل این کی کافی ریڑھ کی ہڈی ہیں. شاید خاقان عباسی پر ہو کے بیٹھا اپنا راستہ متعین کر رہا ہے آہستہ آہستہ. لیکن کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سیاست انہی چیزوں کا نام ہے. تو ہم دو آدمیوں کے ٹی وی پہ آ کے بات کرنے سے ہم یہ فیصلہ نہیں کر سکتے کہ واقعی یہ پارٹی ختم ہو رہی ہے یا شہباز شریف کے لیے مشکلات دوسری طرح کی ہیں کہ اس کو سپورٹ جو چاہیے وہ نہیں مل رہی، اس کے ساتھی اس کے ساتھ شامل نہیں ہیں.
اور یہ شہ مگوئیاں اس کو کمزور کیے جا رہی ہیں، لیکن ان دو آدمیوں کی وجہ سے پی ایم ایل این کمزور نہیں ہوتی۔ درست ہو گیا۔ کیا نون لیگ کے اندر سے ایسی آوازیں واقعی شہباز شریف صاحب کے لیے بڑا چیلنج ہے؟ نہیں ہے ابصار صاحب؟ اور کیا یہ صرف دو شخصیات ہیں تو یہ اپنی مرضی کی بات کہہ رہے ہیں، ورنہ نواز شریف کے قریبی ساتھی ہیں؟ اگر میں آپ سے یہ پوچھوں، ہارے دونوں ہیں، موقف میں دونوں کے فرق ہے، ان میں سے کون نواز شریف کی زبان یا آواز بول رہا ہے؟ دیکھیں، نواز شریف کے ساتھ ہاتھ ہو گیا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن نواز شریف کو آپ حوالہ نہ لیں، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں۔ اللہ زندگی کرے ان کی، اور ظاہر ہے جو انہوں نے کہا کہ انسان فانی ہے، لیکن جب تک زندگی ہے وہ سیاست کریں گے اور اسی جگہ رہ کے کریں گے۔ میں آپ کے سوال کا اس سے زیادہ جواب کیا دوں، کیونکہ میرے نزدیک یہ ٹاپک ہی نہیں ہے۔ ایسے خام خواہ خانہ پوری آپ نے کی ہوئی ہے، کرتی رہیں۔ پہلے والی جو بات پچھلے سیگمنٹ میں ہو رہی تھی، میں اس پہ کرنا چاہ رہا تھا، اگر آپ اجازت دیں تو میں کر دیتا ہوں، کیونکہ وہ میرے لیے زیادہ اہم سوال ہے۔ یہ کہ سیاسی جماعتوں میں اختلافات ہوتے رہتے ہیں، اتنا سیریس نہیں لینا چاہیے۔ سیاست میں اختلاف نہ ہو تو پھر سیاست کیا ہوئی؟ خیر، اختلاف رائے اچھی بات ہے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں، پچھلے جو سیگمنٹ میں بات ہوئی ہے، دیکھیں ہمارے پڑھے لکھے جمہوریت پسند لوگ بھی جب مارنے کی اور آپریشن کی اور پولیس اور فوج کے ذریعے چڑھائی کر دو، ایسے دنیا میں کہیں نہیں تجارت یا بزنس ترقی کرتا۔ پتہ نہیں یہ کہاں سے ہماری یہ سوچ آ گئی ہے۔ ہر چیز کا علاج ہم کہتے ہیں دبا دو، گورننس لے آؤ، ملٹری لے آؤ، ایسے نہیں چلتا، اور خاص طور سے جمہوری دور میں ایسے چلتا بھی نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ آپ کہتے ہیں جی ایک ہی لاٹھی سے تمام تاجروں کو ہانکتے رہتے ہیں، جو روزانہ دہاڑی دار وہ بھی تاجر ہیں، اور سب کو کیسے آپ ایک لاٹھی سے ہانک سکتے ہیں؟ کون کرتا ہے سونے کی اسمگلنگ اور سونے کا بزنس کن کے ہاتھوں میں ہے؟ ایک تولے کا کاروبار جو ہے وہ بینک کے ذریعے نہیں ہوتا، کیش پہ ہوتا ہے سارا۔ کبھی کسی نے سوچا کیوں ہوتا ہے؟ ان پہ ہاتھ کیوں نہیں ڈالتے؟ صاحب، تو کیا وزیر اعظم شہباز شریف ان دو ایریاز کو ٹھیک کر سکتے ہیں؟ کوئی یارڈ سٹک بنا سکتے ہیں؟ چھوٹے سے بڑے، آپ نے کہا چھوٹے کو بھی ہانک دیتے ہیں اسی لاٹھی سے، تو 10 طرح کی لاٹھیاں بنا لیں، نظام تو بنانا ہے۔ سوالوں میں بولنے دیں۔ وہ ایم این اے پہ نمبر پلیٹ لگی ہوئی تھی، آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے دنوں ایک تصویر، وہ میرا خیال ہے 1 ارب روپے کی گاڑی ہوگی، میرا اندازہ ہے، ہو سکتا ہے مجھے تو خیر گاڑیوں کا اتنی مہنگیوں کا اندازہ نہیں ہے۔ وہ کون ہے ایم این اے؟ کس نے بنایا اس کو ایم این اے؟ یہ جو سینیٹر ٹوبیکو کی بات ہو رہی تھی، ٹوبیکو بزنس پہ ٹیکس کے نیٹ میں کیوں نہیں آتا؟ یہ جو سینیٹرز ہیں، یہ کس سیاسی جماعت سے ان کا تعلق ہے؟ آپ کو نہیں پتا؟ تو بات کرنی چاہیے تو پھر کھل کے کرے۔ چھوٹے تاجروں کو اس وقت جو ملک کے اقتصادی حالات ہیں، میں اس بات کو ریکارڈ پہ رکھنا چاہتا ہوں، کیونکہ میڈیا نے بہت اس ملک کے ساتھ زیادتی کی ہے۔ اس وقت اگر آپ تمام تاجروں کو ایک لاٹھی سے ہانکیں گے تو آپ جو چلتی معیشت ہے جتنی بھی ہے اس کو بھی تباہ کر دیں گے۔ نہ ایک لاٹھی سے ہانکے، رجسٹر تو سب کو ہونا چاہیے نا، جب سی این آئی سی ہر بندے کا ہونا چاہیے اس ملک میں، چاہے آپ 2 روپے کما رہے ہیں، رجسٹر تو ہونا چاہیے۔ اور بھائی آپ سیگمنٹ میں کیوں نہیں کرتے رجسٹرڈ؟ آپ نے لاکھوں تاجروں کو ایک ہی دن میں رجسٹر کیوں کرنا ہے؟ آپ جو بڑے مگرمچھ ہیں، بیگم صاحب نے ٹھیک کہا تھا، پتہ نہیں کتنے ہزار سالوں میں جا کے رجسٹریشن ہوگی، پھر آپ 50 کرتے رہیں۔ بس یہ نا اس طرح کی لفاظی کر کے 2282 سال انتظار کریں، پھر یہاں پہ ٹیکس کے لیے لوگ رجسٹر ہوں گے۔ امید پر دنیا قائم ہے ابصار صاحب، ہم بھی امید رکھتے ہیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف کو نہ جماعت سے چیلنج نہ کہیں اور سے چیلنج ملے، اور وہ جو باتیں کر رہے ہیں 1.5-2 سال سوچ کے وہ کچھ کر ہی جائیں۔ آج کے پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔